वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने लाहौर हाई कोर्ट बार में वकला से खिताब में कहा है कि मुल्क को डंडे के जोर पर नहीं चलाया जा सकता। 2024 के इलेक्शन में जिस तरह से बदतरीन धांधली की गई है वो इस बात का सबूत है कि आपको पाकिस्तान में इलेक्टेड नहीं सिलेक्टेड लोग चाहिए। इमरान खान इसलिए जेल में है क्योंकि वो निज़ाम के लिए खतरा है, वो कानून की हुक्मरानी चाहते हैं। गंडापुर ने कहा कि अवाम पर अपने लोगों को मुसल्लत करने के लिए बार बार तजर्बे किए गए, इन तजर्बात के नतीजे में पाकिस्तान 76,000 अरब के कर्जों में डूब चुका है। अली अमीन गंडापुर ने कहा कि ये कहते हैं कि पाकिस्तान के लिए लगे हुए हैं। अगर आप पाकिस्तान के लिए लगे हुए हो तो पाकिस्तान के आइन के मुताबिक पाकिस्तान में जमहूरियत है और जमहूरियत में इलेक्शन में तुम हमेशा धांधली करते हो, तो फिर जब हुकूमत तुम चलाओ और तुम गिराओ तो फिर ये असेंबलियां और आइन क्यों बनाया गया है। उन्होंने कहा कि कब तक इमरान खान को कैद में डालोगे। अवाम की आवाज़ अगर फैसला साजों और एस्टेब्लिशमेंट को नहीं जा रही तो इसका मतलब है कि ये अवाम के साथ नहीं अपने ज़ाती मफाद के साथ है। हम गुलाम हो चुके, हमारी रियासतें गुलाम हो चुकी हैं, हमारे लीडर्स गुलाम हैं। अली अमीन गंडापुर ने आज रियासती निज़ाम के खिलाफ बहुत सख्त ज़बान, अल्फाज और टोन इस्तेमाल की। अली अमीन गंडापुर पहले भी संगजानी और इस्लामाबाद जलसों में ऐसी बातें कर चुके हैं जिसके बाद उन्हें 12 अजला क्रॉस करके पेशावर पहुंचना पड़ा था। पीटीआई में इस वक्त कौन किसकी गेम कर रहा है इस बारे में यकीन से कहना मुश्किल है, ताहम ये बात तय है कि 2024 के इंतखाबात के बाद पीटीआई की जिस बड़ी शख्सियत की दो रुखी सब पर वाज़ेह है वो अली अमीन गंडापुर ही हैं। पाकिस्तान के चारों सूबों में कभी कौम परस्त वज़ीर आला रहे, कभी मजहबी पार्टियों के सरबराह, कभी विफाकी हुकूमतों के मुखालिफ, मगर क्या कोई एक मिसाल भी ऐसी है कि जो गंडापुर की तरह रियासती निज़ाम के खिलाफ ऐसी ज़बान इस्तेमाल करे और फिर वज़ारत आला की कुर्सी पर भी बैठे रहे। नहीं तो फिर ऐसे में अली अमीन गंडापुर ऐसी ज़बान इस्तेमाल करके किसकी गेम खेल रहे हैं। पंजाब में ऐसी ज़बान इस्तेमाल करना, इस्लामाबाद के अहम इजलासों में मुअद्दब बन जाना, खैबर पख्तूनख्वा में पश्तून कार्ड खेलना, क्या ये सब बैलेंसिंग एक्ट के तौर पर किया जा रहा है? तो ये बैलेंसिंग एक्ट ही है तो अली अमीन गंडापुर इस बैलेंस को कब तक यूं ही मेंटेन कर पाएंगे या निभा पाएंगे, इसी पर पैनल के सामने सवाल रखेंगे। आपको पाकिस्तान में इलेक्टेड नहीं सिलेक्टेड लोग चाहिए। अली अमीन गंडापुर रियासती निज़ाम के खिलाफ ऐसी ज़बान इस्तेमाल करने वाले गंडापुर खुद कितने इलेक्टेड और कितने सिलेक्टेड। हमाद साहब, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने जो ज़बान और लहजा इस्तेमाल किया है रियासती निज़ाम के खिलाफ, कोई वज़ीर आला ऐसा लहजा इस्तेमाल नहीं करता है। ये कौन से या किसके ऐसे लाडले हैं कि वो सेफ जोन में रहते हैं, सब कुछ कहकर ऐसे लहजे इख्तियार करके डेंजर जोन में नहीं पहुंच पाते? खुशकिस्मत आदमी है वो, और उनके ऊपर दस्ते शफ़क़त अगर है तो हमें उनसे जेलस नहीं होना चाहिए, उनकी कदर करनी चाहिए। ऐसे आदमी की निज़ाम में मौजूद है और जैसे शहजाद साहब कह रहे हैं कि उसको हम सबको मिलकर सपोर्ट करना चाहिए ताकि वो 3-4 साल बरकरार रहें और किसी इंटेलेक्चुअल को, जैसे उन्होंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया, करीब ना आने दें। ये एक आदमी जो है, यानी उनका मतलब है फ्लैम्बॉइंट आदमी, उसको ही सूबे के हालात ऐसे हैं कि उसी को जारी रहना चाहिए। तो हम भी नेक तमन्नाओं का इजहार कर देते हैं। जैसे उन्होंने ख़ुद कहा ना अभी कि एक ज़माना था कि जब वो तन्हा हुआ करते थे, वो क्या कहते हैं, गए दिन के तन्हा था मैं अंजुमन में, अब यहाँ अब मेरे राजदां और भी हैं। तो अब ये कैफियत है कि हम सारे भी उसी ख्याल के हामी हो चुके हैं, यानी पासमा मिल गए काबे को सनम खाने से। अच्छा जी, रज़ा साहब कह रहे थे कि कॉन्टेक्स्ट से इसे अलग करके देखें तो ये सारी बातें बहुत अच्छी हैं, बहुत प्यारी हैं और बड़ी खूबसूरत बातें हैं। तो मेरा ख़्याल है कि कॉन्टेक्स्ट से चीज़ों को अलग करना गुमराही का बायस हुआ करता है, और ये तो इल्हामी किताबों के हवाले से भी ये कहा जाता है। तो हमें ये देखना चाहिए कि ये कौन कह रहा है। ये बड़ी अहम बात होती है, हमारे दीन में भी ये बात है, वैसे भी कौन कह रहा है। अच्छा, मसला ये है कि अभी कल की बात है कि ये मंजर असल में बहुत ताज़ा है। या तो पुरानी बात हो ना कोई, तो हम पुरानी बात ज़रा कोई फरामोश भी कर जाते हैं, और फिर डिजिटल एरा से पहले की बातें ज़रा और भी आसान होती हैं, लिखी हुई आई थी वो कहीं फरामोश कर दी गई। हम आज भी कह देते हैं यार 40 साल पहले ये देखो जी नवाज शरीफ ये ज़िया-उल हक की उंगली पकड़ के आए थे, हम कह देते हैं। तो ये तो बातें अभी बिल्कुल ताज़ा बातें हैं, हमने देखी हैं, अभी हम रोज़ देखते हैं कि जब वो कहते हैं इलेक्शन में धांधली हुई तो आदमी कहता है यार ये क्या कह रहे हैं साहब। जब वो कहते हैं आइन बड़ी अच्छी चीज़ होती है तो आदमी कहता है यार ये तो 4 दफ़ा आपने आइन तोड़ा था आखिरी हफ्ते में जाने से पहले, और फिर इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट के जो फैसले आ गए सो आ गए। अपने लोगों को मुसल्लत करते हैं, ये उनका फिक्र है ना आवाम पे, अपने लोगों को।
تو یہ سمجھ نہیں آتی بات یہ کیا رہے ہیں. یعنی ہم نے دیکھا کہ کس طرح یہ سارا سفر انہوں نے کیا تھا اور کس طرح لوگوں کو ہانک کے اس پارٹی میں اکٹھا کیا گیا اور پھر کس طرح RTS بیٹر, مطلب یہ سارا کچھ جو ہوا. اب کم از کم جیسے ہمارے دوست کہہ رہے تھے یار یہ اسی طرح لگتا ہے جیسے کچھ لوگوں کی نازیبا ویڈیوز ریلیز ہو جاتی ہیں, اگلے دن آپ دیکھتے ہیں کہ وہ ایک اور ویڈیو بناتے ہیں کہیں کسی مقدس مقام کے آگے کھڑے ہو کر, تو وہ بلیویبلٹی کا جیسے ایلیمنٹ آ جاتا ہے نا کہ یار ایک دن میں نیک ہو گئی ہے. تو یہ لگ بھگ ایسی ہی صورتحال ہے کہ یہ کہ ایک دم ان کو آئین کی حرمت کا خیال آ گیا. بڑی اچھی باتیں ہیں ویسے, لیکن تھوڑا سا وقت تو دے دیجئے, کوئی معذرت یا کم از کم اپنے رویے سے معذرت کا اظہار کر دیجئے, اس کے بعد آپ کی باتوں میں شاید وزن آ جائے. میں صرف اس لیے مشورہ دے رہا ہوں کہ اس سے باتوں میں وزن آ سکتا ہے, کیونکہ اس وقت اس میں ایک مذاق خیزی کا پہلو آ جاتا ہے جب آپ کہتے ہیں کہ انہیں غلام چاہیے, اور جب کہ آپ خود فرمایا کرتے تھے کہ ہماری حکومت جو ہے وہ اس احکامات کے تحت چلتی رہی ہے, اور سب سے بڑا پاکستان میں جو جمہوریت کا امین ہے وہ قمر باجوہ صاحب ہے, سب سے بڑے ڈیموکریٹ ہیں یہ. سر وہ ابھی بھی اسی پہ بلیو کرتے ہیں, گفتگو تو انہوں نے وہیں کرنی ہے, بات چیت بھی وہیں کرنی جہاں طاقت کا منبع ہے. جی بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. تو میں تو امین گنڈا پور صاحب سے درخواست کر رہا ہوں کہ یہ ساری باتیں آپ کی بہت پیاری ہیں اور بہت اچھی ہیں جیسے ہمارے دوست بھی کہہ رہے ہیں, لیکن اس پہ اعتبار کرتے ہوئے دل دہل جاتا ہے آپ کی بات پر. ٹھیک ہے جی. زیغم صاحب آپ فرمائیے گا کہ جس طریقے کی تقریر, گفتگو, لب و لہجہ اختیار کیا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے آج, وہ خود آپ کے خیال میں جب وہ ریاستی نظام کے اوپر ہی سب کچھ کہہ رہے ہیں, وہ خود کتنے الیکٹڈ اور کتنے سلیکٹڈ ہیں؟ دیکھیں عائشہ, انہوں نے بہت سی باتیں تو وہ پہلے بھی کہتے رہتے ہیں. ایک بات انہوں نے نہیں کی ہے اور مجھے بڑی اچھی لگی. انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس بہت پیسہ ہے, خیبر پختونخوا امیر ترین صوبہ ہے, اور پھر انہوں نے اس کا ثبوت بھی دے دیا, اور ثبوت یہ دیا کہ انہوں نے لاہور کے وکیلوں کو کروڑوں روپے دے دیے. جس بار نے انہیں بلایا تھا انہیں کروڑوں روپے دے دیے. اب مسئلہ یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کی یونیورسٹیوں میں جو میرے دوست ہیں وہ ضرور کہیں گے کہ وزیر اعلیٰ صاحب تھوڑا سا ہمیں بھی دکھا دیں کہ خیبر پختونخوا بہت امیر صوبہ ہے, اعلیٰ تعلیم یہاں برباد ہو رہی ہے. لیکن امیر ہونے کا ثبوت جو ہے وہ لاہور میں لاہور کے وکیلوں کے سامنے ہے. اور وہ جیسے کہتے ہیں نا ہاؤس ونس, کوئی جیتے کوئی ہارے, پیسہ وکیلوں کے پاس جاتا ہے. بھئی موجیں اس ملک میں اگر ہیں تو وہ وکیلوں کی ہیں. اب دیکھیے باقی انہوں نے جو حملہ کیا نظام پہ, کیا زبردست حملہ کیا, اور مجھے بڑا اچھا لگا. اب اس عمر میں بھی جو ہیں وہ جذبات ابھر آتے ہیں, جو نظام کی بات. اب دیکھیں نظام, مجھے پتہ نہیں ان کی نظام سے کیا مراد ہے. وہ خود بھی نظام کا ہے, نظام ہی ایک طرح سے جو تھی. جی خود نظام سسٹم کی ٹرم میں, وہ جس طرح کا سسٹم سندھ میں ہے وہ ایسا ایک سسٹم KP میں بھی ہے. تو جب نظام کے خلاف جو 20 سالہ جد و جہد تھی PTI کی, اس میں دیکھیں کون کس پر وہ حملہ آور تھے. وہ حملہ آور تھے ٹوٹے پھوٹے جمہوری نظام پہ, جس میں ایک چارٹر آف ڈیموکریسی بھی تھا, جس میں ایک فیئر الیکشن پہ اتفاق بھی تھا, جس میں تمام اہم اپوائنٹمنٹ کے اوپر یہ اتفاق تھا کہ اپوزیشن اور حکومت مل کر کریں گی, جس میں یہ بھی طے تھا کہ اگر کسی صوبے میں کسی پارٹی کی اکثریت ہے اور آپ کولیشن گورنمنٹ بنا بھی سکتے ہو تو نہ بناؤ, اس پارٹی کو بنانے دو. جیسے کہ 2013 میں PTI کو بنانے دی گئی حکومت خیبر پختونخوا میں. ٹھیک ہے جی, ایوب خان اس وقت آئیڈیل تھا. ایوب خان کی فلمیں دکھائی جاتی تھی جلسوں میں کہ دیکھو ایوب کا دور کیسے عظیم دور, اب تک آئیڈیل ہے وہ. اور پھر اسی پھر ہائیبرڈ پروجیکٹ کے اندر, اسی تبدیلی پروجیکٹ کے اندر ایک ہائیبرڈ کا ایک نیا سسٹم آیا. ہائیبرڈ تو پہلے بھی تھی, ایک عظیم الشان سسٹم بنا. تو اب خوش ہونا چاہیے کہ جس سسٹم کی وہ بنیاد رکھ کر گئے ہیں وہ اتنا پھل رہا ہے, وہ اتنا پھول رہا ہے, اتنا ترقی کر رہا ہے, سب مسئلے حل ہو گئے ہیں, سٹیبل ہو گیا ہے. لیکن اب مسئلہ ایک ہے, مسئلہ یہ ہے کہ چاچو نے اپنی شبانہ روز محنت سے اپنے آپ کو ہائیبرڈ سسٹم کی آن بان شان بنا لیا ہے. ٹھیک ہو گیا. ہم سمجھتے تھے کہ ہائیبرڈ سسٹم ہمارے دم سے ہے, لیکن اب تو ہائیبرڈ سسٹم چاچو کے دم سے ہے. اب یہ نظام جانا چاہیے. ٹھیک ہو گئے. تو کنکلوڈ ایسے کر لیتے ہیں, گنڈا پور صاحب کا جو ہے اس وقت احتجاج کا وہ ایسا ہی ہے کہ ضدی بچہ من پسند کھلونے پر نہ ملنے پر جو احتجاج کرتا ہے, اسی قسم کی احتجاج گنڈا پور صاحب جاری رکھے ہوئے ہیں. آج کے پروگرام سے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.